मेरे अजीज भाइयों, दरूद पाक एक ऐसी नेमत है जिसका अंदाज़ा नहीं किया जा सकता। दरूद पाक के बेशुमार फ़ायदे हैं। चंद मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ताकि अहबाब का शौक ज़ौक ज़्यादा हो और इस लाजवाल दौलत से आप अपनी अपनी झोलियाँ भर लें। तो आज मैं आपके साथ दरूद पाक के 72 जो है वो मैं फ़वाइद बयान करूँगा। हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ने वाले पर अल्लाह तबारक व तआला दरूद भेजता है। एक के बदले एक नहीं बल्कि एक के बदले कम से कम 10। नंबर 2, दरूद पाक पढ़ने वाले के लिए अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते रहमत और बख्शिश की दुआ करते हैं। नंबर 3, जब तक बंदा दरूद पाक पढ़ता है फरिश्ते इसके लिए दुआएं करते रहते हैं। नंबर 4, दरूद पाक गुनाहों का कफारा है। नंबर 5, दरूद पाक से अमल पाक हो जाते हैं। नंबर 6, दरूद पाक खुद अपने पढ़ने वाले के लिए अल्लाह ताला से इस्तगफार करता है। नंबर 7, दरूद पाक पढ़ने से दर्जात बुलंद होते हैं। नंबर 8, दरूद पाक पढ़ने वाले के लिए एक क़रात सवाब लिखा जाता है जो कि उहद पहाड़ जितना है। दरूद पाक पढ़ने वाले को पैमाने भर भर कर सवाब मिलता है। नंबर 10, जो शख्स दरूद पाक को ही वजीफा बना ले इसके दुनिया और आखिरत के सारे काम अल्लाह ताला खुद अपने ज़िम्मे ले लेता है। नंबर 11, दरूद पाक पढ़ने का सवाब गुलाम आज़ाद करने से भी अफजल है। नंबर 12, दरूद पाक पढ़ने वाला हर किस्म के होलों से निजात पाता है। नंबर 13, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरूद पाक पढ़ने वाले के ईमान की गवाही देंगे। नंबर 14, दरूद पाक पढ़ने वाले के लिए शफात वाजिब हो जाती है। नंबर 15, दरूद पाक पढ़ने वाले के लिए अल्लाह ताला की रजा और रहमत लिख दी जाती है। नंबर 16, अल्लाह ताला के गजब से अमान लिख दिया जाता है। नंबर 17, इसकी पेशानी पर लिख दिया जाता है कि ये नफाक से बरी है। नंबर 18, लिख दिया जाता है कि ये दोज़ख से बरी है। नंबर 19, दरूद पाक पढ़ने वाले को क़यामत के दिन अर्शे इलाही के साए के नीचे जगह दी जाएगी। नंबर 20, दरूद पाक पढ़ने वाले की नेकियों का पलड़ा वजनी होगा। नंबर 21, दरूद पाक पढ़ने वाले के लिए जब वो हौज़े कौसर पर जाएगा तो खुसूसी अनायत होगी। नंबर 22, दरूद पाक पढ़ने वाला कल सख्त प्यास के दिन ईमान में होगा। नंबर 23, पुल सरात पर से नहायत आसानी से तेजी से गुजर जाएगा। नंबर 24, पुल सरात पर से नूर अता होगा। नंबर 25, दरूद पाक पढ़ने वाला मौत से पहले अपना मकान जन्नत में देख लेता है। नंबर 26, दरूद पाक पढ़ने वाले को जन्नत में कसरत से बीवियां अता होगी। नंबर 27, दरूद पाक की बरकत से माल बढ़ता है। नंबर 28, दरूद पाक पढ़ना इबादत है। नंबर 29, दरूद पाक अल्लाह ताला के नज़दीक सब नेक अमालों से प्यारा है। नंबर 30, दरूद पाक मजलिसों की जीनत है। नंबर 31, दरूद पाक तंग दस्ती को दूर करता है। नंबर 32, दरूद पाक पढ़ने वाला क़यामत के दिन सब लोगों से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज्यादा करीब होगा। नंबर 33, दरूद पाक दुरूद शरीफ पढ़ने वाले को इसकी औलाद को और इसकी औलाद की औलाद को रंग देता है। नंबर 34, दरूद पाक पढ़कर जिसको बख्शा जाए उसे भी नफा देता है। नंबर 35, दरूद पाक पढ़ने वाले को अल्लाह ताला का और फिर उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब नसीब होता है। नंबर 36, दरूद पाक पढ़ने से दुश्मनों पर फतेह हासिल होती है। नंबर 37, दरूद पाक पढ़ने वाले का दिल जंग से पाक हो जाता है। नंबर 38, दरूद पाक पढ़ने वाले से लोग मोहब्बत करते हैं। नंबर 39, दरूद पाक पढ़ने वाला लोगों की गिबत से महफूज रहता है। नंबर 40, सबसे बड़ी नेमत यह है कि दरूद पाक पढ़ने वाले को प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत होती है। नंबर 41, एक बार दरूद पाक पढ़ने से 10 गुनाह माफ होते हैं, 10 नेकियां लिखी जाती हैं, 10 दर्जात बुलंद होते हैं, 10 रहमतें नाज़िल होती हैं। नंबर 42,
درود پاک پڑھنے والے کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ نمبر 43، درود پاک پڑھنے والے کا کندھا جنت کے دروازے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے مبارک کے ساتھ چھو جائے گا۔ نمبر 44، درود پاک پڑھنے والا قیامت کے دن سب سے پہلے آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ جائے گا۔ نمبر 45، درود پاک پڑھنے والے کے سارے کاموں کے لیے قیامت کے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم متولی ذمہ دار ہو جائیں گے۔ نمبر 46، درود پاک پڑھنے سے دل کی صفائی حاصل ہوتی ہے۔ نمبر 47، درود پاک پڑھنے والے کو جانکی میں آسانی ہوتی ہے۔ نمبر 48، جس مجلس میں درود پاک پڑھا جائے اس مجلس کو فرشتے رحمت سے گھیر لیتے ہیں۔ نمبر 49، درود پاک پڑھنے سے سید الانبیاء حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بڑھتی ہے۔ نمبر 50، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود درود پاک پڑھنے والے سے محبت فرماتے ہیں۔ نمبر 51، قیامت کے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم درود پاک پڑھنے والے سے مصافحہ کریں گے۔ نمبر 52، فرشتے درود پاک پڑھنے والے کے ساتھ محبت کرتے ہیں۔ نمبر 53، فرشتے درود پاک پڑھنے والے کے درود شریف کو سونے کی قلموں سے چاندی کے کاغذوں پر لکھتے ہیں۔ نمبر 54، درود پاک پڑھنے والے کا درود شریف فرشتے دربار رسالت میں لے جا کر یوں عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فلاں کے بیٹے فلاں نے حضور کے دربار میں درود شریف کا تحفہ حاضر کیا ہے۔ نمبر 55، درود پاک پڑھنے والے کا گناہ 3 دن تک فرشتے نہیں لکھتے۔ نمبر 56، درود پاک پڑھنے والے کے سامنے بڑے بڑے جابروں کی گردنیں جھک جاتی ہیں۔ نمبر 57، درود پاک پڑھنے والے کے گھر میں آفتیں اور بلائیں نہیں آتی۔ نمبر 58، درود پاک پڑھنے سے جنت وسیع ہوتی جاتی ہے۔ نمبر 59، درود پاک کی کثرت سے بندہ اولیاء کرام کی جماعت میں شامل ہو جاتا ہے۔ نمبر 60، قانون قدرت ہے کہ جو اس جہاں میں ہنستا ہے وہ اس جہاں میں روئے گا، اور جو یہاں روتا ہے وہ وہاں خوشیاں منائے گا، تو جو یہاں عیش کرتا ہے وہاں مصیبتوں میں پھنس جائے گا، لیکن درود پاک پڑھنے والے کے لیے یہاں بھی عیش وہاں بھی عیش، یہاں بھی خوشیاں مناتا ہے اور وہاں بھی خوشیاں منائے گا انشاءاللہ۔ نمبر 61، درود پاک ساری نفلی عبادتوں سے افضل ہے۔ نمبر 62، درود پاک پڑھنے والے کو قیامت کے دن تاج پہنایا جائے گا۔ نمبر 63، درود پاک ہر خیر کا جالب اور ہر شر کا دافع ہے۔ نمبر 64، درود پاک کامیابی کی چابی ہے۔ نمبر 65، درود پاک ایسی تجارت ہے جس میں کسی قسم کا خسارہ نہیں ہوتا۔ نمبر 66، درود پاک جنت کا راستہ ہے۔ نمبر 67، درود پاک گناہوں کو یوں مٹا دیتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھا دیتا ہے۔ نمبر 68، درود پاک کی کثرت کرنا آرزوؤں کے حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ نمبر 59، درود پاک کی کثرت کرنا اہل سنت و جماعت کی علامت ہے۔ نمبر 70، درود پاک کی کثرت کرنے والے کو قبر میں نہ مٹی کھائے گی نہ کیڑے۔ فقیر اپنی طرف سے عرض کرتا ہے۔ نمبر 71، درود پاک آب حیات، وہ آب حیات کے ہزاروں آب حیات اس پر قربان ہو جائیں، کیونکہ بالفرض کسی کو دنیا میں آب حیات مل جائے اور وہ اسے پی لے، پھر اسے 1000، 5 یا 10,000 تک بلکہ قیامت تک زندگی مل جائے تو دنیاوی زندگی گدیالی زندگی، پریشانیوں کی زندگی، دکھوں فریبوں کی زندگی آخر ختم ہو جائے گی۔ لیکن درود پاک وہ آب حیات ہے کہ جس نے اسے پی لیا اسے جنت میں وہ زندگی عطا ہوگی جو کبھی ختم ہونے والی نہیں۔ مثلا 1000، لاکھ، کروڑ، اربوں، خربوں، سنگ سال، یہ گنتیاں ختم ہو جائیں گی لیکن وہ زندگی ختم ہونے والی نہیں ہے۔ پھر اس زندگی میں گدلا پن نہیں، دھوکہ فریب نہیں، بے چینی نہیں، دکھ نہیں، درد نہیں، بلکہ چین ہی چین ہے، آرام ہی آرام ہے، سکون ہی سکون ہے۔ تو دنیا کا آب حیات، اس آب حیات کا ہم پلہ کیسے ہو سکتا ہے؟ نمبر 72، درود پاک اسم اعظم ہے۔ جیسے اسم اعظم سے سارے کے سارے کام، خواہ وہ دنیا کے کام ہو خواہ آخرت کے ہو، سب کے سب پورے ہو جاتے ہیں، یوں ہی درود پاک سے سارے کے سارے کام پورے ہو جاتے ہیں۔ میرے عزیز بھائیو، درود پاک کے بے شمار
اور अनगिनत फवायद हैं, जिनमें से 72 जो मैंने आपको बता दिए हैं। ये सारे के सारे फायदे बिला शक व शुबा तुझे हासिल होंगे, मगर तू इनका बनकर तो देख। अगर तू उनसे बगाना रहे और कहता फिरे कि मेरा फलां काम नहीं हुआ, मेरा फलां काम नहीं हुआ, तो कसूर तेरा अपना है। आफताब तो पूरी आब व ताब के साथ तलू हो चुका है और पूरे जहानों के लिए, बल्कि सब जहानों के लिए फैज़ रसा है। लेकिन अगर सुपरा चश्म कहता फिरे कि आफताब नहीं है, तो कसूर उसका अपना है। आफताब की फैज़ रसाली में कोई कमी नहीं है। ऐ मेरे अजीजों, उनका दामन पकड़ लें और उनको अपने दिल में जगह दें। ऐ मेरे अजीज भाइयों, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही दीन है, इनकी मोहब्बत ईमान है, इनकी मोहब्बत ईमान का रुकन है, इनकी मोहब्बत ईमान की शर्त है। असली ईमान के लिए असल मोहब्बत शर्त है। ईमान के कामिल होने के लिए आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामिल मोहब्बत शर्त है। जिस दिल में मोहब्बत मुस्तफ़ा नहीं, इसका ईमान ही नहीं। लिहाजा सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ईमान का रुकन है कि किसी बंदे का ईमान मोहब्बत रसूल के बगैर ना साबित हो सकता है, ना मकबूल हो सकता है। अल्लाह ताला की मोहब्बत के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत शर्त है। लिहाजा जो शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के बगैर अल्लाह ताला की मोहब्बत का दावा करे वो झूठा है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आपने इसको लाइक और शेयर जरूर करना है। अच्छी बात फैलाना सदका जारिया है। तो दोस्तों, जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में कहता हूँ, इस बार भी कहूँगा कि आपने इस वीडियो को देखा, उसके लिए आपका शुक्रिया। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज, अल्लाह मियां।